अस्सलाम वालेकुम दी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग क्लियर से होंगे। अल्लाह आप सबको अपनी मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मुहताज न करे। अपनी ज़ात का मुहताज रखे, इंसान की मुहताजी से अल्लाह बचाए। यही दुआ किया करें। आमीन। आज मैं जो ख़ास अमल बताऊंगा इंशाल्लाह, जैसे इस चैनल पे दीगर तवीज़ात और वज़ाइफ आपको फ़ायदा देते हैं, अल्लाह के फजल से आज जो अमल बताऊंगा ये भी खास अमलियात में से एक होगा। छोटा सा अमल है, कोई ये नहीं है कि लंबा है, सारा दिन बैठ के पढ़ते रहना, ऐसा नहीं है। साथ इसके तवीज़ बताऊंगा, साथ इसके इसम बताऊंगा। अल्लाह ऊपर यानी विरद करना है इसके साथ साथ इसके जो है वो आपने एक नक्श अपने पास रख लेना है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जिस इंसान के लिए ये किया जाता है, जिस भी इंसान के लिए यकीन करें, वो इंसान बेजानी एक दूर की चीज़ है, तो उससे ज़्यादा असर करता है ये। यहाँ एक चीज़ की गुजारिश कर दूं कि इस चैनल पे हर मसले के लिए तवीज़ात वज़ाइफ बताए हुए हैं, पुराने तवीज़ात ज़रूर देखा करें। नहीं समझ आती चैनल सब्सक्राइब कर लिया करें, उससे वो तवीज़ात मिल जाते हैं, वीडियोस मिल जाती हैं जो सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद की होती हैं। फ़ायदा जब भी इसी तावीज़ वजीफ़े से लेना चाहें तो अल्लाह की ज़ात पे तवक्कुल रख के, यकीन रख के अमल करें, फ़ायदा होगा। वही ज़ात फ़ायदा देती है। यहाँ पर यह भी बता दूं, हर वीडियो में अब कहता हूँ सवाली दुआवरी वीडियो ज़रूर देखें इस चैनल पे, अगर नहीं फ़ायदा हो रहा, फिर भी ना हो तो अल्लाह की रज़ा होती है, ठीक है। मैं भी आप जैसा इंसान हूँ, ना कोई यहाँ पे दावे किए जा रहे हैं, ना दावे करने चाहिए। अल्लाह ने फजल करना होता है, वही ज़ात फजल करती है। उस ज़ात पे जब तवक्कुल रखते कोई अमल किया जाता है, बहुत फ़ायदा होता है, यकीन करें। तो आज जो मैं अमल बताऊंगा, जैसे मैंने कहा है कि इसमें एक नक्श है, नक्श को आप तावीज़ है, ये इसकी चाल है। तावीज़ को नकल पहले कर लें, अपने पास रख लें, फिर रात को सोने से कबल, यानी उसके बाद बातचीत नहीं करनी, सो जाना। सोने से कबल आपने ये अल्लाह का पिट शुरू कर देना। इस हम पढ़ते जाएंगे, अल्लाह अल्लाह, आंखें बंद करके पिट करते जाना। जब इतना पढ़ लें कि आपको लगे काफ़ी है, तादाद नहीं इसमें मुकर्रर करनी, तादाद का नहीं है, कम अज कम फिर भी इसमें 300 मरतबा पढ़ लेना बेहतर होता है, लेकिन तादाद मुकर्रर नहीं करनी चाहिए। जिससे ज़्यादा फ़ायदा हो वो ही तरीका बताना चाहिए। बाकी इजाज़त सबको है, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले एक सादा कागज़ ले लेना है। तावीज़ में इससे बता देता हूँ कैसे नकल किया जाएगा। इस तरह लकीर लगानी है। इस तावीज़ को बेहतर यही होता है कि काले कलम से नकल किया जाए तो ज़्यादा फ़ायदा देता है। नापाकी में औरतें ना करें, बावजूद होकर जो भी करना चाहे कर सकता है। नक्श के तावीज़ के नकल करने का कोई ख़ास वक़्त नहीं है, यहाँ पर इस चीज़ की भी वजाहत ज़रूरी है। अलबत्ता जो विर्द किया जाएगा अल्लाह का, वो रात के वक़्त किया जाए, सोने से कबल। उसके बाद बातचीत नहीं कर सकते, सो जाना। इसमें एक चीज़ और बताऊं कि इसमें ख्वाब मालूमात आते हैं जिसके लिए अमल किया जाता है। ख्वाब आए तो समझें असर ज़्यादा हो रहा है, यानी कामयाबी है। ना आपको ख्वाब आए तो फिर भी परेशान नहीं होना, इसका मतलब ये नहीं होता कि असर बिल्कुल नहीं हुआ। ये सारी चीज़ें बतानी ज़रूरी हैं। इस तरह इन दो लकीरें ऊपर और ये तीन लकीरें दरमियान में, और थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ देनी है, इनको आपस में मिलाना नहीं है। यहाँ पे इस चीज़ की ज़रा एहतियात करनी है आपने। यहाँ पे आपने दरमियान में अल खुब, इस तरह अल खुब लिख देना है। उम्मीद है नजर भी आ रहा होगा। इस तरह लिखना है।
اس کے بعد اس کے نیچے ایک لکیر آئے گی، ایڑی ہو جائے کوئی حرج نہیں ہے، ان چیزوں سے پریشان نہ ہوا کریں۔ نون اس طرح دیکھو لمبا کر دینا ہے، 3 1 1 1 1، اور یہاں پہ یا یہ 3 دفعہ ایک ہے، یہ بتا دوں یہاں پہ بھی واضح نظر آ جائے، میں آپ کو قریب سے بھی دکھانے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ کوئی کمی بیش نہ رہے۔ یہ 3 1 ہے، یہ یا ہے۔ اب اس کے بعد یہاں پہ پہلے آنا ہے، اس میں یہ چیز بھی بتا دوں، اس میں نام اس کے بعد ساتھ ہی نام آ جائیں گے۔ بعض تفیضات میں ہوتا ہے آخر میں نام لکھنے ہوتے ہیں، اس میں ایسا نہیں ہے۔ یہاں پہ محبوب کا نام مرد ہے، بن عورت ہے، بنتے پھر اس کی ماں کا نام نہیں پتا، خوا لکھتے ہیں۔ یہ واضح نظر آ رہا ہوگا امید ہے۔ اس کے بعد اللہ کو اپنا مرد ہے، بن عورت ہے، بنتے پھر اپنی ماں کا نام کسی کے لیے کر رہے ہیں تو اس کا نام بعد میں آئے گا، لیکن یہ عمل تعویذ نقل کر کے دیا جا سکتا ہے کسی کو، لیکن ایسا نہیں دیا جا سکتا کہ ورد بھی خود کریں۔ اللہ کا ورد خود نہیں کرنا، وہ جو عمل کر رہا ہے اس کو بتا دینا ہے۔ تب یہاں پہ آنا ہے، اس جگہ پہ جیسے جہاں پہ آئی تھی یہ اوپر بھی اسی طرح لگانا ہے، یہ لمبا کر دینا بلکہ اس سے لمبائی میں ہے۔ 3 1 4 1 1، اور یہاں پہ یہ نقل کرنے کے بعد یہی اعداد آئیں گے، بلکہ میں دکھا دیتا ہوں، بعض لوگوں کو پھر بعد میں مسئلہ ہوتا ہے، اس لیے دکھانا ضروری ہوتا ہے۔ کئی لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں قریب سے دکھا دیا کریں، تو دوسرا انسان محنت بھی کر رہا ہو اور اسے نظر نہ آئے، میں بھی ویڈیو بنا کے دوں دوسرے کو فائدہ نہ ہو، پھر کچھ حاصل نہیں ہے۔ پھر اس جگہ آنا ہے، السات یہاں پہ اس جانا، اب اس طرح پہ آنا ہے اپنے خا میم، قا اور میم ہے یہ، نون را یا الف، الف الف، یہ ایک ایک نہیں ہے، 3 دفعہ الف ہے۔ اب اس جانب آ جانا ہے، پہلے کس طرح لکھا تھا اب کس طرح لکھنا ہے۔ تل اجل، الاجل یہاں پہ آئے گا، کہ قریب سے دکھا دینا میرے نزدیک بہتر ہے، اس طرح۔ اب اس تعویذ کے یہ نیچے والے حصے میں آنا ہے، یہاں پہ یہ تعویذ تھوڑا سا لمبا بھی کہہ سکتے ہیں، تھوڑا سا چھوٹا بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن ایسے ہی ہے۔ میم 1 2 3، یہ 3 دفعہ 1 1 4 7 1 1 3 9، یہاں پہ آخر میں ایک آئے گا، یہ کس طرح بن جائے گا، قریب سے میں لکھ کے بھی دکھائے دیتا ہوں تاکہ کوئی بھی غلطی نہ ہو۔ اس طرح یہ مکمل ہو گیا ہے۔ اب اس کو اپنے پاس رکھ لینا ہے، اس کو رکھنے کے بعد آپ نے جو ورد ہے رات کو اللہ کا
وہ پڑھنا شروع کر دینا کم از کم 300 مرتبہ اور کھلا جتنا مرضی پڑھ سکتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ میں طریقہ بھی دوبارہ دکھائی دیتا ہوں پورے کا پورا کہ آپ کو سارا یہ نظر آ جائے. اس کو کتنے دن کرنا ہے یہ بھی اب سوال لوگوں نے پوچھنا ہے. اس کو فائدہ دے تو اس تیاری رکھیں اور ایک دن کر کے چھوڑیں نہ. زیادہ بہتر ہوتا ہے 2-3 دن کم از کم کر کے دیکھیں, پھر اس کا فائدہ زیادہ نظر آئے گا. یعنی اس کو اپنے پاس روزانہ بنانا نہیں ہے, ایک ہی کافی ہے لیکن پڑھتے رہنا بھی. باقی فائدہ ہو کمنٹس میں بتائیں, نہ فائدہ ہو پھر بھی کمنٹس میں بتائیں. کوئی سوال ہو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. نہ جواب دے سکوں تو تمہاری سوال جواب والی ویڈیوز ضرور دیکھیں. فائدہ اللہ کی ذات دیتی ہے, اس ذات پہ توکل رکھ کے کریں گے اللہ فائدہ ضرور دے گا. مایوسی گناہ ہے, جو لوگ مایوس ہو جاتے ہیں وہ نہ دنیا میں کامیاب ہے نہ آخرت میں. مایوس نہیں ہونا چاہیے کم از کم. اللہ کی ذات پہ توکل رکھ کے کوئی بھی کام کرنا چاہیے. وہی ذات نفع نقصان ہر چیز کی وہی مالک ہے, وہی قادر ہے. باقی اس چینل کا کوئی اور اکاؤنٹ نہیں ہے, نہ فیس بک پہ کوئی کرنا, انسٹاگرام پہ کہیں بھی کوئی اکاؤنٹ دیکھا کریں, سمجھ جایا کریں نقلی اکاؤنٹ ہے. اس چینل کا کوئی تعلق نہیں ہے, ایسے اکاؤنٹ پر رپورٹ کیا کریں.